अस्सलाम वालेकुम गाइस। शुरू करते हैं अपना न्यू नावल। खुदादार मेरे बाल छोड़े, हाला मैं सच कह रही हूँ, मैं किसी लड़की के साथ नहीं की थी। सहर रोते हुए बड़ी महफिल में बोली, यकीन दिला रही थी। कुछ फासले पर मेहंदी की थाल रखे गाजियान ने शादी के कदम थमे थे। वो यहाँ मुलाजिम था, इसे इस घर के हर फर्ज से नफरत थी। पर इस वक्त सहर से हमदर्दी महसूस हुई थी। जिसकी आज बारात थी, इसके माथे पर बिल तब पड़े जब खाला ने इसी वक्त मौलवी बुलाते मुलाजम से इसका निकाह तय किया। वो मुलाजम गाजियान निशारी ही था, पर कोई नहीं जानता था वो गाजियान निशारी मुल्क का अमीर तरीन बिजनेस टाइकून था, जिसका चेहरा देखने में सब पागल दिखते ही सब पागल हो रहे थे। प्लीज खाला, मेरी शादी इस मुलाजिम से मत करें। वो गुड़गुड़ाने लगी। मगर इसका निकाह गाजियान से हो गया। जब वो रोती हुई रुखसत होकर गाजियान के साथ एक छोटी सी झोंपड़ी में गई। कुछ दिन पहले ये मंजर था मंजूर वेला का। आज इस घर की बड़ी बेटी सहर मंजूर को रिश्ता देखने वाले आने वाले थे। मंजूर साहब ने 2 शादियां की थी। पहली शाजिया बेगम से, जो सहर को पैदा करते वक्त इस दुनिया से रुखसत हो गई थी, और दूसरी इन्हीं की छोटी बहन नाजिया से, जिनकी 2 औलादें थी। बड़ी बेटी का नाम मोहसिन मंजूर था और छोटी बेटी का नाम सना मंजूर था। सहर घर की बड़ी बेटी होने के साथ खानदान में सबसे खूबसूरत लड़की भी थी। खूबसूरत नकोश, सफ़ेद रंगत और पूरी आंखें, जो उसने अपनी माँ से चुराई थी। सुबह के तकरीबन 11:30 बजे तक मेहमान पहुंचे। चूंकि मंजूर साहब ने एक अच्छे बिजनेसमैन थे, इसलिए अपनी बेटी के रिश्ते भी अपने जैसे आला खानदान में करना चाहते थे। लॉन्च में एक बावकार खातून बैठी थी। इनके साथ इनका एक बेटा और बेटी बैठे थे। वह खातून मशहूर फैशन डिज़ाइनर सबाकत थी। नाजी बेगम से इनकी काफ़ी मरगूब नजर आ रही थी। आप कुछ लें? नाजी बेगम टेबल पर सज्जल लज़मात की तरफ इशारा करते हुए बोले। बहुत शुक्रिया नाज़िया बेगम, आप मेहरबानी कीजिए, हमारी होने वाली बहू को बुला दीजिए। वो मुस्कुराती हुई बोली, जी जी मैं बुलाती हूँ। वो उठेगी। कुछ देर बाद सहर सना की इमरान आई। सना सहर की निस्बत ज्यादा तैयार थी। सबाह बेगम उठी और बहुत प्यार से सहर से मिली, फिर इसे अपने साथ बैठाया। बेटा ये मेरा बेटा अब्बास है, और ये छोटी बेटी अनाया है। वो तारफ करवाते बोली। सना मुसलसल अब्बास को ही देख रही थी, जबकि सहर ने एक नज़र से देखते नजर झुका दी। मंजूर साहब, मुझे आपकी सहर बहुत पसंद है, अपने बेटे अब्बास के लिए। इसलिए अगर आपको कोई इतराज़ ना हो तो मैं आपकी बेटी को अपनी बहू बनाना चाहती हूँ। नाज़ी बेगम के साथ बैठे मंजूर साहब से बोली, मुझे कोई मसला नहीं, आपसे हमारी बेटी आपकी हुई। सहर हल्का सा मुस्कुराई। इसे इस रिश्ते से कोई मसला नहीं था। इसकी पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी। वो अब किसी भी आम लड़की की तरह, इसका ख्वाब भी एक अच्छी जगह शादी करना था। तो फिर ठीक है, हम 2 दिन बाद बुध वाले दिन मंगनी कर देते हैं। बच्चों की क्या हाल है आपका? बिल्कुल मुनासिब, 2 दिन काफ़ी होंगे तैयारी करने को। सहर बेटा, आपको तो कोई इतराज़ नहीं? सबाहत बेगम बोली, नहीं बेटी, आप अपने बेटे से पूछ लें, इसकी मर्जी से ही हम ये रिश्ता लेने आए हैं। वो बोलती ही मुस्कुराई। नाज़ी बेगम मुस्कुराते इन्हें देख रही थी, ऐसी मुस्कुराहट जिससे खसत दिखावे की बू आ रही थी। नाज़ी बेगम, फिर बुध का दिन डन करते हैं। जी जी ज़रूर, नेक काम में देर नहीं करनी चाहिए। इन्होंने सर इसबाब में हिलाया, फिर मंजूर साहब से मुहात हुई। मेरे ख्याल में अभी बच्चों को एक दफ़ा बात कर लेनी चाहिए, ताकि इन्हें एक दूसरे की पसंद का अंदाज़ा हो सके। जी ठीक है, मंजूर साहब बोले। ऊपर क्लास में ये सब आम था। अब्बास और सहर लॉन में चले आए। नवंबर का स्टार्ट था, मौसम अच्छा था। अब्बास सफेद 3 पीस में मबलूस था, जबकि सहर ने हल्के पीले रंग की घुट्टों तकाती शर्ट के साथ वाइट कलर की कैपरी पहन रखी थी। बाल स्ट्रेट किए हुए थे। तो मिस सहर, आपको क्या पसंद है? तो चलते हुए बात का आगाज करते ना। मुझे कुछ खास नहीं, बस पौधों का ख्याल रखना, किताबें पढ़ना। अब्बास ने लॉन में नजर दौड़ाई। किनारों में तरह तरह के खूबसूरत फूल थे। कैसी किताबें पढ़ती हैं आप? कभी नावल्स और कभी तारीखी किताबें। आपको क्या पसंद है? काम करना। मम्मा चाहती हैं कि मैं फैशन डिज़ाइनर बनूं, लेकिन मुझे वो पसंद नहीं था। मुझे बिल्डिंग्स बनाना पसंद है शुरू से, इसलिए मैंने अपनी एल्जिकर फैम बनाई है। तो क्या आप सारा दिन काम ही करते हैं? हाँ जी, अभी तो सारा दिन यही होता है, लेकिन शादी के बाद फिर आपको भी टाइम दिया करूँगा। इसलिए एक मुलाजमा हाथ में पानी का पाइप लिए वहाँ आया। मैम, मुझे पौधों को पानी देना है, तो आप थोड़ा साइड हो जाएं। फैजान बोला, ओके। वो दोनों कदरे साइड पर खड़े हो गए। इसके अलावा बताएं अपने बारे में कुछ। अब्बास बोला, "भाई, ऐसा कुछ खास नहीं है, बस मैं वैसी ही हूँ जैसी आम लड़कियाँ होती हैं।" अब्बास ने सर इस बात में हिलाया। कुछ देर टहलने के बाद दोनों वापस आ गए। फैजान इन्हें जाता देख रहा था। कल ही इस घर में मुलाजिम की जॉब करने शुरू हुआ था। इसे शहर सना के मुकाबले में काफ़ी मासूम लगती थी। वो दोनों वापस अपनी जगह पर बैठ गए। तो आप दोनों अब बताएं कि आप दोनों को कोई इतराज़ तो नहीं? सुबह बोली, ये बस एक फॉर्मेलिटी ही थी, जैसे निभाना ज़रूरी था। नहीं आंटी, सहर बोली। नहीं मामा, अब्बास बोला। कुछ देर बाद मेहमान चले गए।
سحر واپس اپنے کمرے میں چلی گئی اور منظور صاحب کسی کام سے باہر چلے گئے۔ مما تو کیا سحر کا رشتہ عباس جیسے انسان سے ہوگا؟ آپ کچھ نہیں کر سکتی۔ میں کیا کروں ثنا، جو بھی اچھا رشتہ ہوتا ہے انہیں سحر ہی پسند آتی ہے، وہ کوتاہی ہوئے لہجے میں بولی۔ رشتے میں وہ سحر کی سکی حالت تھی، لیکن انہیں سحر بالکل پسند نہیں تھی۔ ماما مجھے عباس پسند آیا ہے، پلیز کچھ کریں کہ عباس کی شادی سحر سے نہیں مجھ سے ہو۔ ثنا میں کیا کر سکتی ہوں، میں خود چاہتی ہوں کہ عباس جیسا اچھے انسان سے تمہاری شادی ہو، لیکن یہ سحر ہر جگہ بازی لے جاتی ہے۔ واہ، تو مطلب کہ آپ مجھے سحر کی شادی دیکھنی پڑے گی، وہ بھی اس انسان کے ساتھ جس کے ساتھ میں شادی کرنا چاہتی ہوں، وہ بگڑے لہجے میں بولی تو اٹھ کر چلی گئی۔ اس رشتے سے اگر کوئی مطمئن تھے تو وہ منظور صاحب تھے اور سحر تھی۔ اذان لاؤنج کے دروازے سے خاموشی سے واپس پلٹ گیا اور یہاں کچھ جاننے آیا تھا۔ دن گزرتے گئے اور آج ان کی شادی کا دن بھی آن پہنچا۔ سحر پارلر میں تیار ہونے کی اس کے ساتھ ثنا تھی۔ کچھ دیر بعد وہ سحر کو چھوڑتے کیوں آ گئی ہو؟ نازی بیگم اسے دیکھتے غصے سے بولی، ماما میرے دماغ میں ایک پلان ہے، میں کچھ دیر تک سحر وہیں پارلر میں رکوں گی اور پھر سب کو کہہ دوں گی کہ وہ کہیں بھاگ گئی ہے، پھر میری شادی عباس سے کروانا آپ کی ذمہ داری۔ پھولوں کی تھال رکھتے غزان ان کی باتیں سن چکا تھا۔ اسے بے احتیاط سحر سے ہمدردی محسوس ہوئی۔ دونوں عورتیں اپنی جلن اور حسد میں اس کی زندگی برباد کرنے والی تھی۔ غزان کا یہاں آج آخری دن تھا، پھر اسے واپس چل جانا تھا اپنی دنیا میں، لیکن جانے سے پہلے وہ سحر کے لیے آسانیاں کرنا چاہتا تھا۔ بارات ہال کے باہر آ چکی تھی اور باہر نکلا اور کچھ دور پیدل چلتے ہوئے ایک بلیک جیپ میں بیٹھ گیا۔ آگے ایک ڈرائیور تھا۔ سر کہاں جانا ہے آپ کو؟ غزان نے پارلر کا نام بتایا۔ گاڑی تیزی سے اپنی منزل کی جانب بڑھ رہی تھی، لیکن وہیں دوسری طرف نازیہ بیگم صباحت بیگم کو جھوٹی کہانی سنا چکی تھی۔ اور یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں نازیہ بیگم؟ میرے اتنے رشتہ دار ہیں یہاں اور ساتھ بزنس فرینڈز اور پارٹنرز بھی۔ اور میں جانتی ہوں صباحت بیگم منظور صاحب کے اچھے بزنس پارٹنر اور فرینڈز ہیں یہاں، اس لیے دونوں گھرانوں کی عزت بچانی چاہتی ہوں۔ کیسے؟ صباحت بیگم بولی، ابھی نئے بس اپنی عزت بچانی تھی، اب سحر کے بجائے ثنا کو بیاہ کے لے جائیں۔ صباحت بیگم چپ ہوگی۔ انہیں سحر پسند تھی، لیکن ثنا بھی بری لڑکی نہیں تھی۔ ٹھیک ہے، میں عباس سے بات کرتی ہوں، بولتے چلی گئی۔ جب تک غازان پارلر کے باہر پہنچا تب تک صباحت بیگم عباس کو راضی کر چکی تھی اور کچھ ہی دیر میں نکاح کی تقریب ہوگی۔ سحر بھاری کمندار لہنگے میں ملبوس اوپر چادر سے گھونگھٹ کیے باہر نکلی۔ چادر سے کافی حد تک وہ ڈھکی ہوئی تھی۔ غزان اسے گاڑی میں بٹھاتے خود فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ گیا۔ ثنا واپس کیوں نہیں آئی؟ اس کی ابھی کال آئی تھی کہ بارات کو ٹائم ہے، اس لیے میں پارلر میں ہی بیٹھا ہوں، انہیں کچھ کام ہو سکتا ہے اس لیے، اور بارات بھی تقریباً آ چکی تھی جب میں وہاں سے نکلا تھا۔ غزان بولا، اچھا، وہ بولتے ہوئے چپ ہو گئی۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں ہال پہنچے۔ ہال کے اندر آتے ہی اس نے چادر اتار دی تھی۔ ہال کے 3 پورشن بنے ہوئے تھے، پہلے 2 حصے مکمل بھرے ہوئے تھے جبکہ تیسرا حصہ خالی تھا۔ اسٹیج پر عباس کے ساتھ ثنا کو دیکھتے وہ وہیں ساکت ہوئی، آنکھوں کی پتلیاں وہیں جم گئی۔ غزان نے افسوس سے سحر کو دیکھا، اسے دیر ہو گئی تھی، وہ چاہ کر بھی کچھ نہ کر پایا۔ نکاح کے بعد نازیہ بیگم مسکراتی پلٹی تو ان کی نظر سحر پر پڑی۔ اس کے بہتے آنسو دیکھتے ان کے دل میں ٹھنڈ پڑی۔ غزان اسے ایک چیئر پر بٹھایا، وہ تقریباً چپ گئی تھی، وہ ہاتھوں میں منہ چھپائے رونا شروع ہو گئی تھی۔ غزان بھی پاس ہی کھڑا تھا، پھر کسی کام سے چلا گیا۔ کچھ دیر بعد نازیہ بیگم وہاں آئی۔ آتے ہی انہوں نے سحر کے بال پکڑے اور بولی، کس لڑکے کے ساتھ بھاگی تھی؟ اور اگر چلی گئی تھی تو واپس کیوں آئی ہو؟ خدادار، بال چھوڑے میرے حالاں، میں کسی لڑکی کے ساتھ نہیں گئی تھی، یقین کرے میرا، جھوٹ مت بولو، تمہاری وجہ سے ہماری بدنامی ہو جاتی ہے۔ وہ تو شکر خدا کا کہ ثنا تھی یہاں، ورنہ ہم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہ رہتے۔ اور اس کے بال مزید چھوڑتے بولی، اس کے بال جوڑے میں مکین تھے، کھینچا پر جوڑا ڈھیلا ہو گیا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں حالہ، میں کسی لڑکی کے ساتھ نہیں تھی۔ وہ روتے ہوئے اپنے بال چھڑانے کی کوشش کرتے بولی۔ غزان پاس ٹیبل پر ایک پھولوں کی تھال رکھنے آیا تھا۔ یہ پھول رخصتی کے وقت کام آنے تھے۔ وہ ہمدردی بھری نظروں سے سحر کو دیکھ رہا تھا، جو ان ماں بیٹی کی سازش کا شکار ہو گئی تھی۔ منظور صاحب دوسری طرف تھے۔ انہیں ابھی تک یقین نہ آیا تھا کہ ان کی بیٹی سحر ایسا کچھ کر سکتی ہے۔ تو پھر کہاں تھی تو؟ میں پارلر میں ہی تھی، مجھے ثنا نے کال کی تھی کہ خبردار جو میری بیٹی کا نام بھی لیا تھا۔ وہ مزید بال کھینچتے بولی، بیٹھو یہیں، تمہارا نکاح ابھی ہوگا، بلاؤ اس لڑکے کو جس کے ساتھ گئی تھی۔ اسے کرسی پر دھکیلتے بولی۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ سحر اس طرح کی لڑکی نہیں تھی، لیکن انہیں جلد اس کا کام نپٹانا تھا۔ اگر منظور صاحب وہاں آ جاتے تو مشکل ہو جاتی۔ حالہ میں سچ کہہ رہی ہوں، میرے کسی لڑکے سے کوئی تعلق نہیں، پلیز میرا یقین کریں۔ چپ کرو، تمہارا ابھی نکاح ہوگا اسی ملازم سے، تم اسی لائق ہو۔ وہ غزان کی طرف اشارہ کرتے بولی۔ غزان جو ٹیبل کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا فوراً سیدھا ہوا۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں میں؟ وہ آگے آتے ہوئے بولا، میں جانتی ہوں تم غیر شادی شدہ ہو، اس لیے تمہارا نکاح
ابھی سحر سے ہوگا۔ سحر نے ایک نظر غازان کو دیکھا۔ لمبے اجلے بال، گندمی رنگت، بڑی ہوئی داڑھی۔ پلیز خالہ میرے نکاح مت کریں، مجھے اس ملازم سے شادی نہیں کرنی، تم اسی لائق ہو سحر، تم عباس جیسے رشتے کو نہیں بلکہ غازان جیسے رشتے کو ڈیزرو کرتی ہو۔ کچھ ہی دیر میں نکاح ہو آ گیا۔ اسٹیج پر کچھ رسمیں چل رہی تھی، ایسے میں کسی کا دھیان اس طرف نہ گیا۔ کچھ ہی دیر بعد ان دونوں کا نکاح ہو گیا تھا۔ لے جاؤ اسے اپنے گھر، اور کبھی پلٹ کر منظور ویلا کا رخ مت کرنا۔ وہ روتی سحر کا ہاتھ غازان کے ہاتھ میں پکڑاتے بولی، ٹھیک ہے۔ وہ اس کا ہاتھ تھامتے بولا، پھر پاس رکھی چادر اس پر اڑاتے وہ باہر کی طرف چل دیا۔ اسے پچھلی سیٹ پر بٹھاتے وہ فرنٹ سیٹ پر بیٹھا۔ ڈرائیور حیرت سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ ہمارا نکاح ہو گیا ہے، اس لیے چلو اب یہاں سے۔ کہاں چلنا ہے سر؟ وہ گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے بولا، ابھی والے گھر۔ وہ آہستہ بولا۔ پچھلی سیٹ پر بیٹھی سحر رونے میں مصروف تھی۔ گاڑی چلنے لگی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ ایک گھر کے سامنے رک گئے۔ وہ ایک لو کلاس محلے میں واقع تھا۔ سحر کو آرام سے گاڑی سے اتارتے ہوئے اندر بڑھا۔ چھوٹا سا گھر تھا، دروازے سے اندر آنے پر تھوڑا سا کچا صحن تھا۔ اس کے آگے حال میں ہی 2 کمروں کے دروازے کھلتے تھے۔ پینٹ کا کافی جگہ سے اتر چکا تھا۔ غازان اسے اپنے کمرے میں سنگل بیڈ پر بٹھاتے اس کی چادر اتار چکا تھا۔ اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے پل بھر کو چونکا۔ سینے پر ہاتھ رکھتے اس نے گہرا سانس لیا۔ رونے کے باعث اس کا سارا مسکارا منہ پر پھیل چکا تھا۔ وہ اس وقت خوبصورت لگنے کے بجائے ڈرانے بھوت لگ رہی تھی۔ سحر غازان اس کے برابر بیٹھتے اس کا ہاتھ تھامتے بولا۔ سحر کی آنکھیں پھر سے نیم ہوئی۔ میں جانتا ہوں کہ جو کچھ آج ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، خاص کر کے ہمارا نکاح، لیکن شاید ہماری قسمت میں یہی لکھا تھا۔ کیا تم اتنی جلدی قسمت کا لکھا مان لیا ہے؟ اس کی طرف دیکھتے بولی، ہاں، میں نے تب ہی قبول کر لیا تھا جب ہمارا نکاح ہو رہا تھا۔ اب عباس کی نہیں بلکہ میری قسمت میں تھی، اور جو قسمت میں لکھا ہوتا ہے وہ ہو کر ہی رہتا ہے، چاہے جس بھی طرح سے ہو۔ لیکن یہ سب قبول نہیں کر پا رہی، جانتا ہوں، اس لیے میں آپ کو وقت دوں گا۔ ابھی مجھے کچھ کام ہے یہاں، اس کے بعد ہم یہاں سے چلے جائیں گے۔ غازان بہت نرم بولتا تھا۔ اس کی بات سنتے سحر کے آنسو رک چکے تھے۔ غازان نے جیب سے رومال نکالتے اس کے آنسو صاف کیے اور چہرے سے مسکارا ہٹایا۔ سفید رومال پر کالک لگ چکی تھی۔ سحر دیکھتے حیران ہوئی۔ میرا مسکارا پھیل گیا تھا کیا؟ وہ چہرے پر ہاتھ لگاتے بولے، جی بہت زیادہ۔ ابھی آپ فریش ہو جائیں، باتھ روم اس کمرے کے ساتھ ہی ہے۔ سحر نے کمرے میں نظریں دوڑائی۔ اٹیچ نہیں ہے، اس کمرے کے باہر بائیں طرف ہے باتھ روم۔ اوکے، وہ بولتے ہوئے اٹھ گئی۔ دن کے 3 بجنے والے تھے۔ میں کپڑے کون سے پہنوں گی؟ وہ دوبارہ کمرے میں آتی بولی۔ اس کی بات سنتے غازان کنفیوز ہوا۔ آپ 5 منٹ ویٹ کریں، میں آپ کے لیے کپڑے منگواتا ہوں، ٹھیک ہے؟ وہ بولتے دوبارہ بیڈ پہ بیٹھ کے، یہ تمہارا کمرہ ہے جی؟ وہ موبائل پر انگلی چلاتے بولا، یہاں تو کوئی صوفہ بھی نہیں ہے اور بیڈ بھی سنگل ہے، تو تم کہاں سوئے تھے؟ اس کی بات سنتے غازان نے اس کے طرف دیکھا۔ میں باہر ہال میں سو جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ وہ سر ہلاتی اب اپنی جویلری اتارنے لگی تھی۔ آسیہ بیگم کا بال کھینچنے کی وجہ سے اس کے بال کافی ٹوٹ گئے تھے۔ جویلری اترنے کے بعد وہ بیڈ پر دونوں پاؤں اوپر رکھتے بیٹھ گئی۔ کچھ ہی دیر میں وہی ڈرائیور اندر آیا۔ غازان سر، میں سب کے لیے آیا ہوں، کھانا ہے، میں سب لے آیا ہوں، یہ کھانا ہے اور اس میں کچھ کپڑے ہیں، ٹھیک ہے؟ سر آپ کب تک یہاں رہنے والے ہیں؟ کیونکہ آپ تو منظور فیملی سے بدلہ لینا تھا، پھر یہ وہاں رہتے مجھے کچھ ملا تھا جس سے ثابت ہوتا کہ اس واقعے میں منظور فیملی میں سے کسی کا ہاتھ تھا، تو پھر کون ہو سکتا ہے؟ وہ حیران ہوا۔ میں جلدی پتہ لگا لوں گا، تم اب جاؤ۔ جی، وہ بولتا چلا گیا۔ کھانے کے شاپر کچن میں رکھا اور کپڑوں کا شاپر لیے وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھا۔ یہ کپڑے ہیں، آپ کچھ دیکھ لیں۔ وہ شاپر اسے دیتے بولا۔ اندر 3-4 سوٹ تھے، کافی سمپل اور آرام دہ۔ بہت شکریہ، وہ بولتے اٹھی اور ایک سفید رنگ کا جوڑا نکالتے باتھ روم چلی گئی۔ غازان وہیں بیٹھتے سوچنے لگا۔ وہ غازان لاشعوری تھا، ایک کامیاب بزنس مین۔ وہ لاہور کے ایک پوش علاقے میں پیدا ہوا تھا۔ اس کے ماں باپ کبیر لاشارہ اور نبیلہ لاشاری اچھے بزنس پارٹنر تھے۔ وہیں ان کی دوستی پیار میں بدل گئی۔ شادی کے کچھ عرصے بعد ان کے گھر ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام غازان لاشاری رکھا۔ غازان کی پیدائش کے تقریباً 5 سال بعد نبیلہ لاشاری دوبارہ ماں کے رتبے پر فائز ہوئی۔ جس دن ان کے ہاں پیدائش ہونی تھی، اس سے 1 دن پہلے ہی ہاسپٹل جاتے ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ چونکہ غازان گھر تھا اس لیے وہ بچ گیا۔ 5 سال کی عمر میں اس نے اپنی پوری فیملی کو گنوا دیا تھا۔ اسے کچھ عرصہ لگا تھا اس میں صدمے سے نکلنے سے، پھر وہ اپنی پڑھائی پر دھیان دینے لگا اور بزنس اس کے چاچا فائز لاشاری سنبھال رہے تھے۔ اپنی پڑھائی مکمل کرنے کے بعد اس نے بزنس جوائن کر لیا۔
फाइज लशारी अच्छे बिजनेसमैन थे, वो जल्द सीख गया था, लेकिन आज तक वो कभी स्क्रीन पर न आया था। पिछले साल इनकी कंपनी ने सबसे ज़्यादा प्रॉफिट बनाया था, इसलिए इसे बिजनेस टाइकून का अवार्ड मिला था, जिसे लेने में भी फाइज लशारी गए थे। इसलिए कोई भी नहीं जानता था कि गजान लशारी कैसा दिखता है। पढ़ाई के साथ साथ इसने अपने माँ बाप की मौत की वजह मालूम करना शुरू कर दी थी। सब कहते थे कि वो एक्सीडेंट था, लेकिन गजान का दिल कहता था कि वो एक्सीडेंट नहीं था बल्कि कत्ल था, क्योंकि जिस तरह से ट्रक ने गाड़ी को हिट किया, यही जाहिर था कि जानबूझकर टक्कर मारी गई हो। जांच के दौरान इसे मंजूर साहब के बारे में मालूम हुआ, जिस रोज़ कबीर अशारी साहब का एक्सीडेंट हुआ था। इस वक्त वो मंजूर साहब से बात कर रहे थे, इसलिए वो 15-20 दिन के लिए इनकी घर मुलाजिम बनने गया था। फाइज साहब 1 महीने के लिए दूसरे मुल्क गए थे, लेकिन मंजूर वेला जाने के बाद भी इसे कबीर साहब की मौत के बारे में कुछ इल्म न हो सका। मंजूर साहब एक सीधा सादा बिजनेसमैन था। थोड़ी देर बाद सेहर कपड़े चेंज करके वापस कमरे में आ गई। इसे देखते गजान उठा और बोला, मैं खाना लाता हूँ, बोलते किचन में चला गया। इसकी आंखें रोने की वजह से सूज गई थी। कुछ देर बाद वो खाना ले आया। थोड़ा सा खाना खाने के बाद इसने बस कर दिया। गजान जानता था कि वो टेंशन की वजह से खाना नहीं खा रही। बर्तन उठाते हुए वह चला गया, जबकि सेहर लेट गई। कुछ ही देर बाद इसकी आंख लगी। अगले दिन गजान मंजूर साहब के सामने बैठा था। वो दोनों एक रेस्टोरेंट में बैठे थे। मुझे यहाँ क्यों बुलाया तुमने? वो बीमार लग रहे थे, आपको कुछ बताना था। फिर इसने कल होने वाले सारे वाक़या ने बता दिया। इसकी बात सुनते इनकी नक्श गुस्से से तन गई। इन्हें यकीन न आ रहा था कि नाज़िया इस हद तक गिर सकती है। ठीक है, तुम सेहर को वापस ले आओ। मैंने आपको ये सब इसलिए नहीं बताया कि मैं सेहर को वापस करना चाहता हूँ। वो मेरी किस्मत में थी, सो मुझे मिल गई। मैं अपनी बेटी को एक मुलाजिम के साथ रहने नहीं दे सकता। वो गुस्से से बोले, आप कबीर लाशारी को जानते हैं? उनकी बात इग्नोर करते बोला। कबीर लाशारी का नाम सुनते हुए चुनके, कबीर लाशारी को कौन नहीं जानता? और तुम क्यों पूछ रहे हो? जब इनका एक्सीडेंट हुआ था तब वो आपसे बात कर रहे थे। तो फिर इनकी बात इग्नोर किए बोला, हाँ वो मुझसे ही बात कर रहा था। क्या बात? क्या आप मुझे बता सकते हैं कि वो आपसे क्या बात कर रहे थे? तुम क्यों जानना चाहते हो? तुम्हारा क्या लिंक है कबीर से? मैं गजान कबीर लाशारी हूँ, और मेरी बात का जवाब दें तो तुम कबीर के बेटे हो? वो शदीद धैर्य से बोले, जी। अब बताएं कि वो आपसे क्या बात कर रहे थे। ये तकरीबन 30 साल पहले की बात है। मैं इस वक्त ऑफिस में बैठा था। मैंने और कबीर ने एक साथ ही बिजनेस ज्वाइन किया था। हम दोनों कॉलेज के ज़माने के अच्छे दोस्त थे। इस दिन मैं घर जाने वाला था, क्योंकि मेरी मंगनी थी रात को। दोपहर तकरीबन 2:15 में इसकी कॉल आई थी। वो काफ़ी खुश भी था और पुरजोश भी। वो मुझे खुशी खुशी बता रहा था कि आज इसकी फैमिली मुकम्मल हो जाएगी। जब अचानक ही इसकी परेशानी आवाज़ बढ़ी। इसकी गाड़ी की ब्रेक नहीं लग रही थी, और वो और नबीला भाभी काफ़ी परेशान हो गए थे। मैंने इससे कहा था कि गाड़ी को कंट्रोल से बाहर ना होने दे और मदद के लिए कॉल करे। इस वक्त इसे किसी की कॉल आने लगी थी। फिर मुझे कहा कि मुझे कॉल आ रही है, मैं बात करता हूँ तुमसे। कबीर की आदत थी कि वो तेज़ स्पीड में गाड़ी नहीं चलाता था, इसलिए अगर इसकी गाड़ी किसी दीवार के साथ लग भी जाती तो दोनों में से किसी को भी चोट न लगती। लेकिन किस्मत का लिखा कुछ और ही था। इससे पहले कि वो मेरी कॉल कट करता, नबीला भाभी की घबराई हुई आवाज़ आई, कबीर कोई हमें मारना चाहते हैं। कुछ नहीं होगा नबीला, तुम तसल्ली रखो, मैं किसी को कुछ नहीं होने दूंगा। फिर मुझे टाक की आवाज़ आई, और इसके साथ कबीर की। नबीला बाहर निकलो जल्दी, इससे पहले वो लोग हमारे करीब आए। जी कबीर, वो बोलते हुए बाहर निकलने लगी, लेकिन इससे पहले ही एक ट्रक इनकी गाड़ी को टक्कर मार चुका था। इसके बाद मुझे कोई आवाज़ नहीं आई। जो आखिरी आवाज़ मैंने सुनी थी वो कबीर की चीखने की थी। जब तक मैं वहाँ पहुँचा गाड़ी को आग लग चुकी थी, तो मेरा शक ठीक था। मामा पापा का कत्ल हुआ था। हाँ, और ये बात मैंने फ़ायज़ा को भी बताई थी। फ़ाइज़ को भी बताई थी। फ़ाइज़ चाचा को? खजान हैरान हुआ। हाँ जी, लेकिन इसने कोई एक्शन ना लिया। शायद इसे मेरी बातों पर यकीन नहीं था। लेकिन ऐसा क्यों? चाचा आप पर यकीन क्यों नहीं करते थे? क्योंकि मेरी और फ़ाइज़ की कभी नहीं बनी थी। हम दोनों एक दूसरे को नापसंद करते थे, इसलिए कबीर की वफ़ात के बाद मेरा राब्ता ख़त्म हो गया। अब तुम बताओ कि तुम हमारे घर मुलाजिम बनकर क्यों आए? मुझे यही जानना था। मुझे लगता था कि मामा बाबा के कत्ल के पीछे आपका हाथ है। लेकिन एक दिन मुझे आपकी अलमारी में से एक एल्बम मिली। इसमें आपकी और बाबा की तस्वीरें थी। बस इसलिए मैं हैरान हो गया। मैं और कबीर एक दूसरे के बेहतरीन दोस्त थे। खैर, अगर मेरी बेटी का निकाह कबीर के बेटे से हुआ है तो मुझे कोई इतराज़ नहीं। मुझे यकीन है कि तुम इसका ख्याल रखोगे। ज़रूर, अब मैं चलता हूँ। वो बोलते उठ गया। घर आया तो देखा सेहर हाल में चारपाई पे बैठी हुई थी। आप कब उठी? नाश्ता किया? मैं थोड़ी देर पहले ही उठी थी, और नाश्ता भी कर लिया। रिसोर्ट जाने से पहले
وہ سحر کے لیے ناشتہ بنا کر گیا تھا۔ ہال میں 2 چرپائیاں اور 2 کرسیاں رکھی تھی۔ غزان اس کے سامنے والی چرپائی پہ بیٹھ گیا۔ کیا کچھ چاہیے آپ کو؟ وہ سحر کو دیکھتے بولا، میرا موبائل کہاں ہے؟ کل پارلر سے واپسی پر میرے پاس تھا، پھر اب پتہ نہیں کہاں گیا۔ شاید وہ حال میں ہی گر گیا ہوگا۔ آپ فکر نہ کریں، میں آپ کو نیا فون لا دوں گا۔ تم اتنے چھوٹے سی گھر میں کیسے رہ لیتے ہو؟ وہ حال میں نظر تراتے بولی، بالکل ویسے ہی جیسے باقی لوگ رہتے ہیں۔ پہلے تو میں اس گھر میں اکیلا ہوتا تھا، لیکن اب سے آپ بھی یہاں رہیں گی۔ جانتا تھا کہ سحر کے لیے اس گھر میں ایڈجسٹ ہونا مشکل تھا۔ وہ خود بھی زیادہ یہاں نہیں رہتا تھا، لیکن اب اسے یہیں رہنا تھا مزید کچھ دن۔ وہ سحر کو رکھنا چاہ رہا تھا، میرے لیے یہاں رہنا مشکل ہے، مجھے کھلی کھلی جگہ پسند ہے۔ وہ اداسی سے ارد گرد دیکھتے بولی، جانتا ہوں، لیکن میں ایک غریب بندہ ہوں، میری کوئی زیادہ تعلیم بھی نہیں جو مجھے اچھی جاب مل سکے۔ کوئی بات نہیں، میری تعلیم اچھی ہے، مجھے کسی بھی اچھی کمپنی میں اچھی پوسٹ مل سکتی ہے، اس لیے میں کل گھر جاؤں گی اور اپنے سارے ڈاکیومنٹس لے آؤں گی، پھر جاب کے لیے اپلائی کر دوں گی۔ غزان حیران ہوا تھا، تو کیا آپ کو میرے ساتھ رہنے میں کوئی مسئلہ نہیں؟ نہیں، بس تم اپنے بال چھوٹے کروا لو اور داڑھی چھوٹی کروا لو، باقی رہی گھر کی بات تو اچھی کمپنی میں فلیٹ بھی ملتے ہیں ساتھ۔ کچھ عرصے تک ہم وہاں شفٹ ہو جائیں گے۔ کہ آپ میرے ساتھ ایڈجسٹ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ہاں، آج صبح سے میں نے یہی سوچ رہی تھی۔ آخر میں اس نتیجے پر پہنچی ہوں کہ جو ہونا تھا ہو گیا، اب ہمیں اس رشتے کو نبھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لیکن آپ اس گھر میں ایڈجسٹ نہیں ہو سکتی، جانتی ہوں، اس لیے کوشش کروں گی کہ جلد ہی مجھے جاب مل جائے۔ غزان ہلکا سا مسکرایا، ٹھیک ہے، میں آپ کی مدد کروں گا۔ آپ جاب ڈھونڈیں اور میں اپنا کام کروں گا۔ کون سا کام؟ ایک ہے اہم کام۔ تب تک ہم یہیں رہیں گے، تب تک تو آپ کو جاب مل ہی جائے گی، پھر ہم یہاں سے چلے جائیں گے۔ صحیح کہا، وہ بولتے ہوئے چپ ہو گئی۔ غزان جہاں تک وہ دل سے خوش نہیں اور ہو بھی نہیں سکتی۔ جو کچھ کل ہوا، اس سب سے نکلنے کے لیے اسے وقت چاہیے تھا۔ کچھ دن پہلے تک اس کی شادی عباس سے ہونی تھی، پھر اچانک عباس کی شادی اس کی بہن سے ہو گئی، اس کی شادی ایک غریب ملازم سے۔ اس سب سے نکلنے کے لیے اسے 2 ہفتے تو لگنے ہی تھے۔ تب تک اس کا کام بھی ہو جاتا۔ اسے 1 کلو ملا تھا اپنے ماں باپ کے قتل کا۔ اتفاق وہ شخص قریب ہی اسی علاقے کا تھا۔ کچھ دن اسی طرح گزرے۔ غزان نے اس شخص کو ڈھونڈتا رہا اور سحر جاب۔ آج وہ رات کے کھانے پر ایک ساتھ تھے۔ کھانا نیچے فرش پہ چٹائی پہ بچھایا گیا کھایا جا رہا تھا۔ غزان نے بریانی بنائی تھی۔ اکیلے رہنے کا ایک فائدہ ہوا کہ اسے کھانا بنانا آ گیا تھا۔ مجھے جاب مل گئی، وہ غزان کو بتانے لگی۔ اچھا، کس کمپنی میں؟ وہ خوشگوار حیرت سے بولا، کمپنی کا نام لاشاری انٹرپرائز ہے۔ غزان ہلکا سمجھ گیا، اچھا، کیا پوسٹ ملی ہے آپ کو؟ مینیجر کی، اس مارچ سے سٹارٹ ہے آفس۔ اچھا، تو کیا وہ لوگ گھر بھی دے رہے ہیں؟ ہاں، شاید جاب کے 1 ہفتے بعد مل جائے۔ ٹھیک ہے، تو پھر آپ یہاں سے چلی جائیں گی؟ اس کی بات سنتے سحر حیران ہوئی، صرف میں نہیں، ہم دونوں یہاں سے جا رہے ہیں، لیکن میں ابھی یہاں سے نہیں جانا چاہتا۔ جانا پڑے گا، کیونکہ جہاں میں ہوں گی وہاں ہی تمہیں بھی ہونا ہوگا۔ لیکن سحر، ابھی مجھے کچھ کام ہے، تو جو کام بھی ہے 1 ہفتے کے اندر اندر ختم کر لو، کیونکہ ہم دونوں سارے یہاں سے جائیں گے۔ مجھے ابھی تک اس گھر کی عادت نہیں ہوئی۔ آپ کو یہاں آئے ابھی صرف 4 دن ہوئے ہیں۔ 4 دن میں تھوڑی کسی کو عادت ہوتی ہے کسی چیز کی۔ صحیح کہا، اور مجھے اس گھر کی عادت ہوگی بھی نہیں۔ تم بھی جانتے ہو کہ مجھے کھلی جگہ زیادہ پسند ہے، جبکہ یہ گھر بہت چھوٹے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں جلد ہی اپنا کام کر لوں گا۔ سحر نے سر اس بار میں ہلایا۔ رات کے اندھیرا ہر سو پھیل چکا تھا۔ سحر اپنے کمرے میں سو چکی تھی، جبکہ غزان خاموشی سے گھر سے باہر نکل آیا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ ایک محلے کے آگے کھڑا تھا۔ اس محلے کے آخر پر ایک ڈیرا بنا تھا۔ اس کا مجرم وہی تھا۔ وہ چلتا چلتا اس ڈیرے پر پہنچایا۔ اندر داخل ہوتے وہ چونکانہ انداز میں ہر جگہ نظریں گھما رہا تھا۔ ڈیرے میں بس ایک کمرہ تھا، باقی ہر جگہ گندگی ہی بکھرے ہوا تھا۔ کمرے میں کسی کے بولنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ دروازہ کھولتے اندر داخل ہوا۔ کمرے کی لائٹ آن تھی، اندر بس ایک چرپائی رکھی تھی اور اس پر ایک انسان فون پر کسی سے بات کر رہا تھا۔ کون ہو تم؟ کسی نقاب پوش کو دیکھتے ہوئے کھڑا ہوتے بولا۔ بش کاکا۔ غزان نے آگے بڑھتے اس کا نام پکارا۔ اپنا نام سنتے ہوئے حیران ہوا۔ تم کون ہو؟ مجھے کیسے جانتے ہو؟ غزان نے آگے بڑھتے اس سے موقع دے مارا۔ بخش کاکا نے چاقو نکالتے اس پر تانا۔ غزان نے ایک کک مارتے اس کے ہاتھ سے چاقو گرا دیا، پھر سے مارنے لگا۔ کون ہو تم؟ وہ زخمی حالت میں اسے دیکھتے بولا۔ 30 سال پہلے تم نے ٹرک سے ایک گاڑی کو ٹکر ماری تھی، پھر اسے آگ لگاتی تھی۔ گاڑی میں ایک آدمی اور عورت تھی جس کے ہاں اولاد پیدا ہونے والی تھی۔ اب کچھ یاد آیا؟ تم کیسے جانتے ہو یہ سب؟ وہ خوفزدہ ہوتے بولا۔
اسی کپل کا بیٹا ہوں میں. تمہاری وجہ سے میری فیملی مجھ سے جدا ہوگی. اس سے موقع مارتے بولا. وہ مزید ڈر گیا. بتاؤ کیوں مارا تم نے میرے ماما بابا کو؟ کس کے کہنے پہ مارا تھا؟ اگر تم نے مجھے اس کا نام بتا دی تو میں تمہیں چھوڑ دوں گا. مجھے کسی چھوٹے بلے نامی آدمی نے کہا تھا. وہ مجھے بہت زیادہ پیسے دے رہا تھا کہ اگر میں اس گاڑی میں موجود لوگوں کو مارنے میں کامیاب ہو گیا تو پھر وہ مجھے کافی سارے پیسے دے گا اور کبھی پولیس مجھ تک آئی تو وہ تب بھی میرا ساتھ دے گا. غزان اسے مارنے لگا. وہ مارتے مارتے اسے آدھا منہ کر چکا تھا. پھر اٹھا اور وہاں سے چلا گیا. کافی دیر یوں ہی لیٹے رہنے کے بعد وہ مشکل اٹھا اور جیب سے فون نکالتے اس نے ایک نمبر ملایا. ہیلو سر, مجھے کچھ بتانا تھا. ابھی ایک نوجوان آیا تھا نبیل اشاری کی موت کا پوچھتاچھ کے لیے. وہ گہرے گہرے سانس لیتا بولا. تو تم نے اسے کیا کہا؟ فون سے آواز ابھری. وہی جو آپ نے کہا تھا. اسے میں نے چھوٹے بلے کا ہی بتایا تھا. اچھا کیا, میں تمہیں پیسے سینڈ کر دوں گا. اب تم غائب ہو جاؤ ایسے کہ غزان تمہیں دوبارہ ڈھونڈ نہ سکے. اوکے سر. وہ فون بند کرتے بولا. غزان گھر آتے خاموشی سے حال میں پڑی چرپائی پہ لیٹ گیا. اس چرپائی پہ اس نے میٹرس ڈال رکھا تھا لیکن پھر بھی وہ اتنا آرام دہ نہیں تھا. وہ کاکا کی باتوں کو سوچ رہا تھا. یہ جو کوئی بھی تھا بہت شاطر انسان تھا. اسے کام مکمل ہو چکا تھا. وہ کل صبح ہی واپس اپنے گھر چلا جائے گا لیکن اس سے پہلے اسے سحر کو سب بتانا تھا. وہ دونوں ناشتہ کر چکے تھے. غزان نے اسے نیا فون لا دیا تھا. وہ ابھی وہی فون استعمال کر رہی تھی. سحر, ہم کہیں جا رہے ہیں اس لیے تیار ہو جاؤ. تمہارے ماں بابا کون ہیں غزان؟ آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ وہ حیران ہو. مجھے اپنی پریشانی میں خیال ہی نہیں آیا کہ آپ نے کبھی مجھے اپنے ماں باپ کے بارے میں نہیں بتایا اور نہ ہی میں نے ان سے ملی ہوں. میرے ماما بابا کی ڈیتھ ہو چکی ہے. جب میں 5 سال کا تھا تب ان کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. مجھے لگا وہ قتل ہے اس لیے میں ملازم کے بیس میں منظور ویلا گیا تھا. مجھے شک تھا منظور صاحب پر. پھر مجھے علم ہوا کہ میرے بابا اور آپ کے بابا اچھے دوست ہیں اور اسی دوران میرا آپ سے نکاح ہو گیا. سحر سے دیکھ رہی تھی. میں غزان اشاری ہوں, لشاری انٹرپرائز کا CEO, بزنس مین قبیل اشاری کا بیٹا. اس نے کہتے سر پر پہنی ویگ اتار دی اور داڑھی بھی. سحر بنا پلکیں چپکائے اسے دیکھ رہی تھی. غزان کے اصلی بال کالے اور سلکی تھے جو ابھی بکھرے ماتھے پر گرے تھے. اس کی داڑھی بھی چھوٹی اور نفاست سے کٹی ہوئی تھی. تم ہمیں دھوکا دے رہے تھے, وہ مشکل بولی. مجھے اپنے ماں باپ کے مجرم کا پتہ لگانا تھا, اس لیے یہ سب کرنا تھا. پھر منظور صاحب سے بات کر کے علم ہوا کہ وہ اور بابا اچھے دوست تھے. تمہاری اصلیت کیا ہے غزان؟ وہ شدید شوق کے زیر اثر بولی. یہی جو ابھی میں نے آپ کے سامنے ہے. وہ جانتا تھا کہ اسے شوق لگے گا. اسے کیوں چھپایا؟ تمہیں چاہیے تھا کہ تم نے کہا کہ بعض مجھے سب بتا دے. میں جانتا ہوں سحر, لیکن میں پہلے نہیں بتا سکتا تھا. میں چاہتا تھا کہ پہلے تم مجھے شوہر کے روپ میں قبول کرو پھر میں تمہیں اپنے راز سے آگاہ کروں. میں کیسے قبول کروں؟ بزنس مین کبیر کے بیٹے کو یا پھر ہمارے ملازم غزان کو, قبیل اشاری کے بیٹے غزان کو؟ اگر تم مجھے قبول کرو گی تو تمہیں میرے کسی بھی روپ سے کوئی اعتراض نہیں ہوگا. وہ بولتے اٹھ گیا. کیا مطلب؟ کتنے روپ ہیں تمہارے؟ وہ کھڑے ہوتے بولی. اس کی بات سنتے غزان پلٹا, پھر ایک قدم آگے بڑھا اور اس کے ہاتھ پکڑے. سحر, ابھی ہم دونوں ہی ایک دوسرے سے اچھے سے واقف نہیں ہیں. بہت کچھ ایسا ہے جو آپ میرے بارے میں نہیں جانتی اور بہت کچھ ایسا ہے جو میں آپ کے بارے میں نہیں جانتا. غلط. وہ اپنے ہاتھ اٹھاتے بولی. تم میرے بارے میں سب جانتے ہو جبکہ مجھے اپنے بارے میں بتانا تم نے ضروری نہیں سمجھا. آپ جان جائیں گے ابھی میرے ساتھ میرے اصل گھر چلیں. میں تم پر یقین نہیں کر پا رہی غزان. جانتا ہوں ایک اجنبی جو آپ سے جھوٹ بولے اس پر یقین کرنا مشکل ہوتا ہے, لیکن جب تک آپ میرے ساتھ چلیں گی نہیں آپ کو کیسے علم ہوگا میرے بارے میں؟ سحر خاموشی سے اسے دیکھتی رہی. سحر, بس آخری دفعہ میرا یقین کریں اور میرے ساتھ چلیں. ٹھیک ہے, بس آخری بار. آئندہ مجھ سے جھوٹ مت بولنا, ٹھیک ہے؟ اور ابھی کے لیے آئی ایم سوری. سحر نے سر اسباب میں ہلایا. وہ ایک عام سی لڑکی تھی جس کی خواہش اپنا گھر بسانے کے لیے بہت کچھ نظر انداز کرنا پڑتا ہے. اسے بھی معاف کرنا ہی تھا کیونکہ وہ معافی مانگ رہا تھا. کچھ دیر بعد وہ دونوں ایک بڑے سے عالیشان گھر کے پورچ میں کھڑے تھے. جیب سے نکلتے وہ حیرت سے ارد گرد دیکھ رہی تھی. یہ سچ میں تمہارا گھر ہے؟ وہ غزان کو دیکھتے ہی مشکوک انداز بولی. ہاں جی. اس سر ہلاتے بولا. پھر اس کا ہاتھ پکڑے آگے بڑھا. اس کا گھر منظور ولا سے زیادہ بڑا تھا. لاؤنج میں ایک طرف صوفے رکھے تھے اور باقی ایریا بھاری تھا. صوفے ایل شیپ کے تھے. یہ میرے ماما بابا ہیں. وہ لاؤنج کے لگی ایک دیوار کی تصویر کے سامنے کھڑے ہوتے بولا. میرے بابا کبیر ایک اچھے بزنس مین
और मेरी मम्मा एक वर्किंग वुमेन थी, इनका अपना बिजनेस था। इन दोनों की वफात के बाद बिजनेस मेरे चाचा संभालने लगे, लेकिन मेरे 18 को होते ही सारा बिजनेस मेरे नाम ट्रांसफ़र हो गया। तब तक पढ़ाई के साथ साथ बिजनेस भी सीखता। फिर 22 के होते ही मैंने अपने मामा बाबा के कातिल की तलाश शुरू कर दी। वो तस्वीर की तरफ देखते कह रहा था, फिर दूसरी तस्वीर की तरफ देखते कहने लगा, ये मेरे चाचा है फाइज लचारी। इनकी वजह से मुझे किसी चीज़ की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मेरे कहने से पहले ही सब कुछ संभाल लेते हैं। इन्होंने कभी शादी नहीं की, चलो अंदर, वो बोलते हुए आगे बढ़ा। सीढ़ियाँ चढ़ते पहले नंबर वाले कमरे में दाखिल हुआ। ये मेरा कमरा है और काफ़ी खुला है, और दरवाजे के सामने कुछ फासले में बेड रखा था। बेड से थोड़ी दूर दीवार गिर लगी कबर्ड थी, इसके आगे ही एक दरवाज़ा बना हुआ था जो गालबन वॉशरूम था। कमरे का फर्नीचर ब्राउन रंग का था, खिड़कियों पर सफ़ेद रंग के पर्दे थे। कमरे में किसी की कोई तस्वीर नहीं थी। दरवाज़ा लॉक करते हुए आगे बढ़ा और ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ा। ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा बाथरूम के दरवाजे के सामने ही था। शहर भी इसके पीछे बढ़ी। वो ड्रेसिंग रूम के सामने रुक के, अंदर आओ, फैजान संजीदगी से बोला। शहर झिझकती हुई अंदर चली गई। दरवाज़ा लॉक करते हुए पलटा। शहर गर्दन मोड़े बाएं जानब लगी तस्वीर देख रही थी। वैसी ही तस्वीर नीचे लाउंज में लगी थी। फैजान ने इस तस्वीर को आराम से हटाया। नीचे बिल्कुल साफ दीवार थी। इसने एक में महसूस हिस्से पर हाथ रखा तो एक दरवाज़ा नमदार हुआ। शहर हैरत से इसे देख रही थी। अंदर आओ, इसीलिए अंदर बढ़ा। अंदर कुछ सीढ़ियाँ थी, सीढ़ियाँ उड़ते नीचे आ गई। नीचे बिल्कुल सेम लाउंज बना हुआ था जैसे ऊपर था। वह एक खुला कमरा जैसे था। कमरे की एक तरफ एक अलमारी थी और दूसरी तरफ एक बोर्ड लगा था। फैजान शहर के लिए इस बोर्ड के सामने खड़ा हुआ। इस बोर्ड पर काफ़ी कागज़ और कुछ तस्वीरें लगी थी। ये सब क्या है? मेरी तलाश। वो इसके पीछे खड़ा था। ये कमरा पहले बाबा का करता था, फिर अब मेरे ज़र इस्तेमाल है। इस घर में एक सिगरेट कमरा भी है, ये सिर्फ हम दोनों जानते हैं। और आपके चाचा? वो पलटते से देखते बोली। वो इसकी थोड़ी तक आती थी, वो भी नहीं जानते। हम दोनों के अलावा बस एक वो इंसान जानता था जिसने ये घर बनाया था। तो आपने ये कमरा छिपाया क्यों रखा था? क्योंकि ये खुफिया है, इसमें हमारे राज हैं, इसलिए इस कमरे के बारे में किसी को नहीं बताया गया। कौन सा राज? वैसे देखते बोली। फज़ान ने इसे अपने पीछे आने का इशारा किया। कमरे के दूसरी तरफ लगी अलमारी की तरफ बढ़ा। शहर इसके पीछे की अलमारी के बेड खोलते ही इसने एक हैंगर बाहर निकाला। इस हैंगर पर यूनिफॉर्म लटक रहा था। ये शहर कुछ बोलते न पाई। मेरा है और ये मेरे बाबा का है। दूसरे हैंगर निकालते बोला, मतलब कि आप दोनों सही समझी, मैं और बाबा दोनों इंटेलिजेंस से मुंसलिक हैं। जिस दिन बाबा का कत्ल हुआ, इससे एक रोज़ पहले ही किसी को इल्म हो गया था कि बाबा किस फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए इन्हें मार दिया। मतलब कि आपके बाबा के किसी दुश्मन ने। हाँ, लेकिन इस दुश्मन से बाबा बेखबर थे। इसका मतलब हुआ कि वो दुश्मन कोई करीबी इंसान है। हम आपको किसी पर शक है? हाँ, किस पर? इसी पर जो ये चाहता है कि मेरा शक छोटे बल्ले की तरफ चला जाए। वो कौन है? शहर हैरान हुई। कोई भी नहीं, बस एक नाम है, इसका हकीकत में कोई वजूद नहीं। लेकिन इससे आपके दुश्मन को क्या फ़ायदा? ये कि मैं इस इंसान को ढूंढता रहूं जो वजूद में ही नहीं रखता और ख़ुद आज़ाद ज़िंदगी जिए। तो आप इस दुश्मन को कैसे पकड़ेंगे? कब? जो बहुत जल्द, बस एक दफ़ा मेरा शक यकीन में बदल जाए। फज़ान ने अलमारी बंद करते। लेकिन मुझे एक बात समझ नहीं आ रही कि आपके चाचा कैसे नावाकिफ़ हो सकते हैं कि आप खुफिया एजेंसी से ताल्लुक़ रखते हैं, और ये कि इस घर में भी एक सिगरेट कमरा है। मैंने देखती 4 साल पहले आर्मी ज्वाइन की थी, जब मैंने ग्रेजुएशन की थी। पहले 6 माह की ट्रेनिंग के वक्त मैंने चाचा को ये बताया कि मैं घूमने जा रहा हूँ, और वह जब घूमने जाता था तो मोबाइल साथ नहीं लेके जाता था, इसलिए इन्हें इल्म नहीं हुआ सका। इसके बाद जब मेरी सिलेक्शन ISI के लिए हुई तो मेरे 2 साल की ट्रेनिंग होनी थी। मेरी ग्रेजुएशन भी MA में थी, मतलब कि वहाँ हम ट्रेनिंग के साथ पढ़ते भी थे। चाचा को ये बताया था कि मैं दूसरे शहर एक यूनी में पढ़ता हूँ। ट्रेनिंग के बाद मुझे इसी यूनिवर्सिटी की डिग्री दी गई जिसके मैंने चाचा को बताया था। बस इसी तरह इन्हें इल्म ना हुआ। और रही बात तुम्हारे दूसरे सवाल की, तो इसका जवाब मैं तुम्हें बाहर जाते देता हूँ। आपने ये सब अपने चाचा को नहीं बताया, तो फिर मुझे क्यों बताया? ताकि आप ये जान लो कि मैं इस रिश्ते को लेकर सीरियस हूँ। वो सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ऊपर आते हुए बोला। इनके बाहर ड्रेसिंग रूम में आते ही दरवाज़ा खुद बहुत बंद हो गया। अब हाथ लगाओ दीवार पर। फज़ान के कहने पर शहर ने कन्फ्यूज होते दीवार पर हाथ लगाया। दरवाजे पर हाथ फेरा। शहर ने बिल्कुल वैसे ही किया, लेकिन कुछ न हुआ। तो वो गज़ान को देखने लगी। फिर इसी तरह गज़ान ने इसी जगह दीवार पर हाथ रखा जहाँ थोड़ी देर पहले शहर ने रखा हुआ था। तो वो फ़ौरन दरवाज़ा खुल गया। शहर हैरान हुई। ये दरवाज़ा पहले मेरे बाबा के फिंगरप्रिंट से खुलता था, अब मेरे फिंगरप्रिंट से खुलता है। शहर ने स्वाब में सर हिलाया। शाम तक इसके चाचा फायदे पाकिस्तान आ गए थे। वो सब इस वक्त लॉन्ज में बैठे थे। मेरे वापस आने का तो इंतजार करते गसान इसकी निकाह कर लेने की वजह से खफा थे। चाचा जान जरूरी था, इसलिए आपके बगैर निकाह कर लिया, लेकिन वलीमा आपके बगैर नहीं होगा। ठीक है, तो कब तक करना है वलीमा? जब आप कहें, गजान बोला। शहर खामोश बैठी थी। ठीक है, फिर इस महीने के 16 को वलीमा रख लेते हैं, तब तक सारी तैयारियां हो जाएंगी। जी चाचा जान, आपका ट्रिप कैसा रहा? हमेशा की तरह अच्छा। ठीक है चाचा जान,
आप आराम कर रहे थक गए होंगे। आप फाइज साहब सर हिलाते उठ के सामने खाना लगाते सबको बुलाया। खाना एक साथ खाने के बाद वो सब अपने अपने कमरे में चले गए। खान आपके चाचा काफी साथ मिजाज लगे हैं मुझे, शहर कमरे में आते बोली। वो बस लगते हैं, वो मुस्कुराते हुए बोला। शहर ने सर साहब मिलाया, बेड पर बैठ गई। अगले 2 दिन इस तरह गुजरे। खजान ने अब ऑफिस जाने लगा। चूंकि शहर को घर रहना पसंद था इसलिए इसने जॉब स्टार्ट नहीं की, जबकि खजान ने इसे कहा भी था कि वो अगर काम करना चाहती है तो कर सकती है, लेकिन इसने घर रहने को तरजीह दी। शाम 6 बजे तक फाइज साहब ऑफिस से निकल आए। थोड़ी दूर आने के बाद अचानक इनकी गाड़ी रुक गई। ड्राइवर गाड़ी चेक करने लगा। इसी वक्त खिड़की पर किसी ने दस्तक दी। फाइज साहब ने फोन से नजरें हटाते बाहर देखा और फिर बाहर निकले। सामने एक शख्स पी के पहने खड़ा था। कहीं वो मजबूत लहजे बोले। इस शख्स ने खामोशी से एक कार्ड सामने किया और फिर तेजी से इसे गर्दन के पीछे से पकड़ते 2 कदम पीछे खड़ी गाड़ी में डाल दिया। ये सब इसने बहुत तेजी से किया था। वो मुजाहमत न कर सके। ड्राइवर वहीं हक्का बक्का रह गया। इसे एक कमरे में बिठाए गए जहाँ 2 कुर्सियां दरमियान में टेबल थी। आंखें सिकुड़ते इर्द गिर्द देख रही थी। वो जानते थे कि कौन लोग हैं, वो किन लोगों की कैद में थे, लेकिन वो हैरान था कि आखिर इसे पकड़ा कैसे गया। फाइज लचारी एक शातिर इंसान था जिसने कभी अपने गैर कानूनी कामों का कोई सबूत नहीं छोड़ा था। फिर वो लोग इस तक कैसे पहुंचे। कुछ ही देर बाद दरवाजा खुला और वर्दी में मबलूस गाजान अंदर आया। इसे देखते हुए समझिए कैसे पकड़ेगी, तो तुम भी अपने बाप की तरह आर्मी को चुना। फाइज बोला, हाँ। वो बोलते इनके सामने बैठा। अब बताओ कि तुमने मेरे माँ बाप को क्यों मारा। कबीर लाचारी रिश्ते में तुम्हारे बड़ा भाई था। फिर भी मैंने इसे मार दिया क्योंकि वो जान गया था कि कबीर ही वो एजेंट है जो मुझे ढूंढ रहा है। लेकिन अफसोस कबीर ये ना जान सका कि वो मैं ही हूँ जिसे वो ढूंढ रहा है। तुम्हें इंसान के ना इंसानियत की तोहीन है। बोलते उठ गया। तुम्हें किसने बताया कि तुम्हारे बाबा आर्मी में थे। फाइज पीछे से बोला, इसी इंसान ने जिसे मेरे बाबा छोटे बल्ले कहा करते थे। वो पलटे बगैर बोले, लेकिन वो तो मर चुका है। वो हैरान हुआ। हाँ सही कहा, लेकिन मरने से पहले वो मुझे सब बता गया था। वो बोलकर बाहर चला गया। छोटे बल्ले कबीर के एक जूनियर का निकनेम था। कबीर ने दिया था। वो दोनों अच्छे दोस्त बन गए थे। इसने इसका निकनेम इसकी बिल्ली जैसी आंखें थी। वो घर आया तो देखा कि शहर लाउंज में इसी का इंतजार कर रही थी। इसी काला आता देखो हैरान हुई। अमूमन वो और फाइज एक साथ आते थे। फाइज से कहाँ है, वो ही जहाँ होना चाहिए। बोलते सुबह बैठ गया। वो अभी ब्लैक 3-पीस सूट में मबलूस था। बैठते कोट उतार कर इसने साइड पर रखा। शहर इसके लिए पानी ले आई। इसे पानी देते वो इसके साथ बैठी। क्या हुआ। फाइज सच नहीं, मेरे में मामा बाबा को मारा था। पानी पीते क्लास टेबल पर रखते बोला। इसकी बात सुनते शहर हैरान हुई। मतलब कि वो गैर कानूनी कामों में मबलूस थे। बाबा इन्हें पकड़ने का केस दिया गया था। इससे पहले कि बाबा फाइज की असलियत जान पाते वो बाबा की असल जॉब को जान गया। खुद को बचाने के लिए इसने मेरे माँ बाप की जान ली। बोलते इस 23 साल नौजवान की आंखें नीम हुई। माँ बाप की मौत का ऐसा जिक्र है जिसके जिक्र से आंखें नीम हो जाती हैं। शहर इसे दुखी नज़र से देख रही थी। वह इंसान जिसने इसे पाला था वही इसका मुजरिम निकला था। वो यकीनन तकलीफ में था। शहर ने झिझकते हुए इसके कंधे पर हाथ रखा। सब ठीक होगा। जो मुजरिम था इसे सजा मिल गई। हम आपके मामा बाबा को वापस तो नहीं ला सकते, लेकिन इनके लिए दुआ कर सकते हैं। इसलिए आप ही इनके लिए दुआ करें। फैजान ने बोलते आंखें पूंजी। आप बताओ, बात हुई मंजूर साहब से? जी, इन्हें बताया था सलोकोस हमारा वली में है। अगर आप कहो तो वलीमा आगे कर दें। इसकी कोई ज़रूरत नहीं। वलीमा इसी दिन होगा जिस दिन तय पाया था। आज इन दोनों का वलीमा था। शहर सफ़ेद टेल मैक्सी पहने साथ डायमंड जूली पहने दमक रही थी। फैजान ने भी ऑफ वाइट पहन रखा था। दोनों एक साथ बैठे बहुत शानदार लग रहे थे। नाजिया बेगम स्टाई से दूर खड़ी शहर को नफरत भरी नजरों से देख रही थी। देख लो नाजिया, तुमने मेरी और शाजिया की बेटी को एक मुलाजिम के साथ ब्याया कि वो गरीब की ज़िंदगी जिए, लेकिन मेरी बेटी के बात बहुत आला हैं। खुद देख लो, इससे अब्बास से भी अच्छा रिश्ता मिला। मंजूर साहब इनके बराबर खड़े होते बोले और फिर आगे बढ़ गए। नाजिया बेगम शुरू से ही मंजूर साहब को पसंद करती थी, लेकिन इनकी शादी शाजिया बेगम से हुई थी, इसलिए वो शाजिया और शहर दोनों को नापसंद करती थी। स्टैचू बैठे शहर खजान किसी बात पर मुस्कुरा रही थी। जो किस्मत में होता है वो कर रहते हैं, चाहे किसी भी तरह से हो। यहाँ पर ये नावल खत्म हुआ। आपको कैसा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट नावल के साथ।